अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। ये नावल अगर तुम साथ हो की किस्त नंबर 5 है। अगर आपने अभी तक पिछली 4 किस्तें नहीं देखी तो आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप वहां जाकर देख सकते हैं। सज्जल इन्हीं बातों को सोचती अभी तक टेरेस पर बैठी थी जब किसी ने अकब से उसे भाऊ कहकर डराया। वो जानती थी कि यह मोहित के अलावा और कोई नहीं हो सकता, मगर उस वक्त उसके लड़ने का कोई मूड नहीं था, इसलिए बोली, क्या तकलीफ है? सर में तकलीफ है, इसलिए प्लीज़ कॉफ़ी बना दो ना। उसने झट से जवाब देते हुए कॉफ़ी की फरमाइश की। दिमाग तो ठीक है, रात के 12 बज रहे हैं, इस टाइम पियोगे कॉफ़ी? हाँ पी लूँगा, बस तुम बना दो। मैं नहीं बनाने वाली, जाओ अनम से कहो मैं नीचे नहीं जा रही। उसने इनकार करते हुए उसे अनम से राब्ता करने का कहा। निकम्मी हो तुम पूरी की पूरी, तुमसे तो किसी काम के लिए मान जाने की उम्मीद करना ही बेकार है। मोहित उसे निकम्मी कहता हुआ अपनी स्वीट सी कज़न अनम यानी अन्नू के पास आया, जो कि अभी तक जाग कर पढ़ रही थी। अन्नू मेरी स्वीट और प्यारी सी कज़न, मस्के मत लगाएं, इसके बगैर भी काम कर सकती हूँ आपका। अनम जानती थी कि उसे कोई काम ही है जो तारीफ कर रहा है, इसलिए उसकी अगली बात शुरू करने से कबल ही बोल पड़ी। किताबें पढ़ पढ़ कर सियानी नहीं होती जा रही, हर बात पहले से ही समझने लगी हो। काम बताएं मोहित भाई। मुझे कॉफ़ी बना दो अन्नू, और वो भी मज़े की। मोहित ने काम की बात की। ठीक है, आप अपने कमरे में जाएं, कॉफ़ी आप तक पहुंच जाएगी। वो किसी रोबोट की तरह बोली। अच्छा वैसे कब तक पहुंच जाएगी? और क्या खुद ब खुद पहुंच जाएगी? कॉफ़ी के लिए इंतज़ार का दुरानिया कितना होगा? सवालात शुरू हो चुके थे। सिर्फ 5 मिनट, उसके बाद जा रही हूँ बनाने। ओके, मैं भी जा रहा हूँ अपने कमरे में, और 5 मिनट का मतलब सिर्फ 5 मिनट। मोहित उसके हाथ से पेन पकड़ता हुआ खड़ा हो गया और जाने लगा। अरे मोहित भाई, ये पेन तो देते जाएं, क्यों दूँ वापस? और वैसे भी मेरे बैग में एक भी पेन मौजूद नहीं है, और तुम्हारे हर वक्त बैग खोल कर बैठे रहने का एक तो फ़ायदा तो होता है कि तुमसे कम से कम स्टेशनरी की चीज़ें तो मिल जाती हैं। मोहित का कमरा नीचे था, इसलिए वो पेन लिए नीचे चला गया। वो भी किताबें समेटती खड़ी हो गई ताकि कॉफ़ी देने के बाद वो मोहित से पेन तो ले आए। वो पेन कभी वापस लेने ना जाती अगर वो पेन उसे रुहाब भाई ने इतने प्यार और बान से ना दिया होता, और ये ना कहा होता कि मेरे ख्याल से अनम तुम्हारे नज़दीक इस तोहफे से बेहतर कोई और तोहफा नहीं हो सकता। इस कलम से तुम्हें खुद नहीं सीखना है और दूसरों को भी सिखाना है, और इन सब निकम्मों से आगे बढ़ना है। रुहाब उसकी हर बर्थडे पर उसे पेन, किताब जैसी चीज़ें ही तोहफे में देता था, जो कि वाकई में उसके लिए सब तोहफों से बढ़कर होती थीं, क्योंकि वही तो उसके काम आती थीं, उसकी सलाहियतों को उभारती थीं। सज्जल, तुमने आज यूनिवर्सिटी से छुट्टी कर ली? समरीन ने उसे लाउंज में सोफे पर बैठे टीवी देखते देखा तो पूछा। मामा फंक्शन था आज यूनिवर्सिटी में, तो मैंने भला जाकर क्या करना था? उसने टीवी से नज़रें हटाए बगैर जवाब दिया। तो क्या हुआ, थोड़ा बहुत दिमाग ही फ्रेश हो जाता है बंदे का। मुआरिज भी तो गई है, तुम भी चली जाती। मुआरिज किसी फंक्शन को छोड़ दे, ऐसा हो सकता है भला? उसे तो मौका चाहिए नए नए कपड़े, जूते और ज्वेलरी पहनने का, और ढेरों ढेर मेकअप थोपने का। सज्जल की बजाय सानिया ने कहा। सानिया किसी का तमस्खर उड़ाए बगैर कोई बात मुकम्मल कर ले, ऐसा भी भला हो सकता था क्या? सानिया, अपने लहजे में नरमी पैदा करो बेटा, अब तुम्हारी शादी होने वाली है। यूं हर किसी का मजाक उड़ाती रहोगी तो आगे भी यही आदत अपनाओगी। समरीन ने उसे समझाया, मगर सानिया कोई बात समझने वाली कहाँ थी, बल्कि उल्टा ये बोलने लगी, मैंने कौन सा कोई गलत बात कही है, ठीक ही तो कह रही हूँ। और ये हमारी बेवकूफ़ सज्जल कभी मुंह धोकर करीम तक नहीं लगाई, और मैं तुम्हें बता रही हूँ सज्जल अभी से कि मेरी शादी पर तुम ऐसा रूखा मुंह लेकर मत घूमती फिरना। मुआरिज से ही सीखो कुछ, कैसे हर वक्त तैयार श्यार रहती है, और शादी पर तो उसने तैयारी के सारे रिकॉर्ड तोड़ देने हैं, इसलिए तुम भी अभी से तैयारी शुरू कर दो। उसने जैसे बात सज्जल के दिमाग में बिठानी चाहिए। देखूंगी आपी, अभी फ़िलहाल मेरा कोई मूड नहीं। उसने ये कहकर सानिया की बात को जैसे हवाओं में उड़ा दिया।
اس کو میک اپ اور نت نئے کپڑے وغیرہ میں کوئی دلچسپی نہیں تھی اور نہ ہی آج تک کسی نے اسے میک اپ میں دیکھا تھا۔ اسے کسی قسم کی تیاری کی ضرورت بھی نہیں تھی کیونکہ وہ عام و سادہ سے لباس اور میک اپ سے بے نیاز چہرے میں بھی سب کزنوں سے زیادہ خوبصورت لگتی تھی۔ ثانیہ بھی کچھ کم پیاری نہیں تھی مگر اس کے چہرے پر سجل کی طرح معصومیت اور بھولاپن بالکل بھی نہیں تھا۔ سجل کے چہرے میں سب سے خوبصورت اس کی بڑی بڑی آنکھیں اور لمبی گھنی پلکیں تھیں جو ہر ایک دفعہ دیکھنے والے کو دوبارہ نظریں اٹھا کر دیکھنے پر مجبور کر دیتیں۔ اور رہی انم تو وہ تو تھی ہی سب کزن سے مختلف۔ اس کی رنگت سجل اور ثانیہ کی طرح گوری نہیں بلکہ سانولی تھی، لیکن نین نقش بہت پیارے تھے اور یہی سانولی رنگت کتنے لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرتی تھی اس بات سے وہ بے خبر تھی۔ باخبر تو تب ہوتی جب کتابوں کی دنیا سے باہر نکل کر دیکھتی۔ اگلے مہینے کی 28 تاریخ کو ابھیا سفیان زارون ثانیہ کی شادی تھی۔ شادی کی تیاریاں اور بھی زور و شور سے چلنے لگی۔ ابھیا کی شادی اس کے تایا زاد سفیان سے طے پائی تھی۔ ان کی منگنی بچپن سے ہی کر دی گئی تھی۔ ابھیا سیدھی سادی گھریلو لڑکی تھی۔ اس کی خوبصورتی اس کی سادگی اور نیک سیرتی میں تھی۔ وہ اپنا زیادہ وقت مذہبی پروگرام سننے اور دینی کتابیں پڑھنے میں گزارتی تھی۔ اس کے لہجے میں نرماہٹ تھی۔ جو بھی اس کو سنتا اس کی باتوں کے سحر میں کھو جاتا۔ سفیان بھی اسی سحر میں کھو گیا تھا اور یہ ابھیا کی خوبیاں اور منفرد سیرت ہی تھی جو سفیان لڑکیوں کے ساتھ پڑھنے کے باوجود بھی کسی اور لڑکی سے متاثر نہ ہو سکا۔ وہ اپنے والدین کے انتخاب پر بہت خوش تھا۔ سجل کو جب کوئی مشکل پیش آتی یا کبھی دل اداس ہوتا تو وہ ابھیا کے پاس چلی جاتی اور اس سے باتیں کر کے اس کا دل قدرے ہلکا ہو جاتا۔ وہ اس وقت بھی ابھیا کے پاس موجود تھی۔ ابھیا آپی، آپ نے تو ابھی تک کوئی تیاری شروع نہیں کی اور ادھر ثانی آپی نے تو بیوٹی پروڈکٹس لا کر اپنے چہرے پر لیپ کرنا بھی شروع کر دیے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ معالج نے بھی اپنا حصہ ڈال لیا ہے۔ اس کی بات پہ ابھیا مسکرائی۔ اچھا سجل، تم یہ بتاؤ کہ تمہیں میرے چہرے کو دیکھ کے لگتا ہے کہ واقعی میں اسے بیوٹی پروڈکٹس کی ضرورت ہے؟ اس نے کپڑے پریس کرتے ہوئے سجل سے پوچھا۔ ہاں، ضرورت تو نہیں ہے مگر پھر بھی لڑکیاں اپنی شادی سے پہلے بیوٹی کریمز کا استعمال کرتی تو ہیں ہی۔ ویسے ضرورت تو ثانی آپی کو بھی نہیں مگر پھر بھی اتنی ساری چیزیں اٹھا لی ہیں۔ اچھا چلو ان باتوں کو چھوڑو، یہ کپڑے پکڑو، انہیں ہینگ کرو، میں باقی کے کپڑے پریس کر لوں۔ وہ اسے چپ کرنے کا بولتی کام میں لگا کر دوسرے کپڑے پریس کرنے لگی۔ سجل ادھر آؤ۔ وہ زرمین کے گھر سے واپس آ رہی تھی، ابھی گیٹ سے اندر داخل ہوئی ہی تھی جب ثانیہ نے اسے آواز دی۔ وہ اس کے پاس آئی اور بولی، جی ثانیہ آپی، یہ پائپ پکڑو اور پودوں کو پانی دو۔ ثانیہ نے اپنی اس کام سے جان چھڑوانے کے لیے جس کے کرنے کا سمرین اسے بول کر گئی تھیں، جلدی سے پائپ اس کو تھما کر خود اندر کھسک گئی۔ اوف، ایک تو ثانی آپی ہر کام مجھے کہہ کر خود بھاگ جاتی ہیں۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی پودوں کو پانی دینے لگی۔ تب ہی موہت بھی باہر سے آیا تھا اور سیدھا اس کی طرف چلا آیا۔ کیا ہوا؟ ایسے منہ بنا کر پودوں کو پانی کیوں دے رہی ہو؟ لاؤ مجھے دو پائپ، میں دوں پانی۔ موہت نے اس کے دینے سے قبل ہی پائپ اس کے ہاتھ سے لے لیا۔ ویسے سجل، یہ پودا کتنا بڑا ہو گیا ہے نا؟ جب ہم چھوٹے چھوٹے سے تھے تب دادا ابو نے لگایا تھا، اب دیکھو اسے۔ اس نے گلاب کے پودے کو دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاں واقعی میں نے تو کبھی غور ہی۔ سجل کی باقی کی بات منہ میں ہی رہ گئی جب موہت نے پائپ کا رخ اس کی طرف کر دیا جس سے نکلنے والا تیز پانی کا فوارہ سجل کے منہ پر پڑا تو وہ چیخ اٹھی۔ موہت کے بچے! وہ فوراً پائپ چھوڑتا ہوا جھولے کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا۔ اسی لیے کہہ رہے تھے لاؤ مجھے دو پائپ، میں دوں پانی۔ وہ منہ ٹیڑھا کر کے اس کی نقل اتارتی ہوئی پائپ پکڑ کر اس کی طرف بھاگی جبکہ وہ اب دروازے کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ لو کر لو اپنا بدلہ پورا، کیا یاد کرو گی؟ وہ بازو پھیلائے بھیگنے کو تیار ہو گیا۔ سجل یہ سوچے بغیر کہ وہ اتنی جلدی مان کیسے گیا، فوراً پائپ اس کی طرف کر دیا اور چہرہ اوپر کیے ہنسنے لگی۔ بچو، اب آئے گا نا مزہ؟ مگر جیسے ہی چہرہ اوپر کیا تو چکرا کر رہ گئی اور پائپ اس کے ہاتھ سے چھوٹ گیا کیونکہ سامنے روحاب اپنی پولیس کی وردی میں بھیگا کھڑا تھا اور دانت پیستے ہوئے اسے گھور رہا تھا، جبکہ موہت تھوڑے فاصلے پر دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے سیٹی بجاتا انجان بنا
आसमान की तरफ देख रहा था। हाय, अब क्या करेंगे ये? वो घबराती हुई हाथ उठाकर बोलने लगी, आलतू जलालतू, आई बला को टालतू। सजल, ये क्या मुंह ही मुंह में बड़बड़ाई जा रही हो? मोहित ने उसे कंधों से पकड़कर झंझोड़ा। उसके झंझोड़ने पर उसने फौरन आंखें खोलीं और सामने देखा, मगर वहां रोहाब नहीं था। ये कहाँ चले गए? अभी तो यहीं थे। उसने मोहित से पूछा। जहां से आए थे वहीं चले गए, मोहित ने बताया। कहाँ? ऊपर? सज्जल ने हाथ उठाया और आसमान की तरफ उंगली करते हुए पूछा। ओफो पागल, मेरा मतलब है अंदर से आए थे और वहीं चले गए। मोहित ने उसके सर पर हल्की सी चपत लगाते हुए कहा। ओहो अच्छा। उसने समझते हुए हौले से सर हिलाया और फिर कुछ देर पहले की जाने वाली मोहित की हरकत याद आने पर बोली, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है मोहित, तुम्हें तो मैं छोड़ूंगी नहीं। उसने झुककर घास से पाइप उठाया और दोबारा से उसके पीछे भागने लगी। बड़ी मामा, आज मैं खीर बनाऊंगी। सज्जल ने शहला को खीर बनाने की तैयारी करते हुए देखा तो बोली, ये आज सूरज मशरिक की बजाय मगरिब से कैसे निकल आया बड़ी मामा? अनम कॉलेज से अभी वापस आई थी और पानी पीने के लिए सीधा किचन में ही आ गई थी, और अब ये सुनकर हैरान होती हुई पूछने लगी, तुम ज़रूर पानी पीने आई होगी। ये लो पकड़ो पानी और चलो निकलो शाबाश किचन से। सज्जल ने जल्दी से उसे पानी का गिलास थमा के किचन से निकाल दिया, जबकि वो भी मज़ीद कुछ कहे बगैर चुपचाप बाहर आ गई। बड़ी मामा, अब बस आप मुझे बताएं कि खीर बनाते कैसे हैं। आपने बस बताना है, बना मैं खुद ही लूँगी। उसने उनसे खीर की रेसिपी पूछी और खीर तैयार करने लगी। खीर बनाकर उसे ठंडी होने के लिए याद से फ्रिज में रख देना सज्जल। शहला उसे खीर बनाता देखकर बाद में उसे फ्रिज में रखने का बोलकर किचन से निकल गईं।